औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 10वीं जमात के ऑफलाइन क्लास में हमारा जो आज का मौजू है वो है हुर्फ और इसके अक़साम। इसमें हमने मैंने आपको कहा है 17 अक़साम है जो आपकी निसाबी किताब में दर्ज है। उसमें हमने पढ़ा है हुरूफ जार या हुरूफ इस्तिफ़हाम या हुरूफ शरत, हुरूफ जज़ा, हुरूफ इस्तिक़दार, हुरूफ इस्तिफ़ा, हुरूफ तहसीन, हुरूफ तासुब, हुरूफ तासुब, यह मैंने आपको पढ़ाया है। और आज हम हुरूफ तासुब से आगे पढ़ेंगे, यानी मैं आपको आज हुरूफ इत्तफ़ पढ़ाऊंगा। और आप अपनी निसाबी किताब सामने रखें और उसका सफ़ा नंबर 59 निकालिए। ठीक है, ये है हुरूफ इत्तफ़। हुरूफ इत्तफ़ को बेटा अंग्रेजी में कंजक्शन वर्ड्स कहते हैं। क्या कहते हैं? कंजक्शन वर्ड्स। लिखेंगे हम कंजक्शन वर्ड्स। देखिए, हुरूफ इत्तफ़ वो हुरूफ जो दो कलमों को आपस में मिलाए। हुरूफ इत्तफ़ गो सो हुरूफ तिम हुरूफ युम दोन कलमन पानवइन रलावन। मसलन हम लिखेंगे शबो रोज, लिखेंगे हम शबो रोज, ये दो कलमे, ठीक है। और लिखेंगे हम अमीरो गरीब, अमीरो गरीब, ये दो कलमे हैं। हम देखेंगे आसमानो जमीन, आसमानो जमीन, आसमानो जमीन। या हम लिखेंगे इल्मो हुनर, या इस तरह बहुत से जो कलमे हैं उनको आपस में मिलाएंगे तो उसी को हुरूफ इत्तफ़ कहते हैं। उसके बाद हम हुरूफ इनबिसात पढ़ेंगे। हुरूफ इनबिसात, हुरूफ इनबिसात को अंग्रेजी में, यानी इसकी अंग्रेजी टर्म है हुरूफ इनबिसात चेयरफुलनेस, CHEER, फुलनेस। ठीक है, यानी हुरूफ इनबिसात वो हुरूफ है जो खुशी और मसरत के मौके पर बोले जाए। यानी हुरूफ इनबिसात गए तिम हुरूफ यम खुशी हंदिस मौकस पे वन इस्तेमाल कर। मिसाल के तौर पर चीज वुछान, मकान वुछान, क्या वनो माशा अल्लाह, या वनो बे वुछो सुबहान अल्लाह, या वनो सुबहान अल्लाह बच्चा तो बहुत खूबसूरत है। इथे कनन यम गई, यानी मसरत ये खुशी हुंद मौका आस या असल चीज वुछो ततनसन खुशी हुंद इजहार करान, तो सुई गो हुरूफ इनबिसात। यानी क्या लिखेंगे हम? सुबहान अल्लाह, माशा अल्लाह, सुबहान अल्लाह, या लिखो माशा अल्लाह, या लिखो माशा अल्लाह बच्चा खूबसूरत है। या लिखेंगे हम बच्चा तो बहुत खूबसूरत है, बच्चा तो बहुत खूबसूरत है। ठीक है, इसी तरह ये हुरूफ इनबिसात।
تو اس کے بعد ہم حروف تعجب پڑھیں گے. حروف تعجب. حروف تعجب کو انگریزی میں یہ جو اس کی انگریزی ٹرم ہے ایسٹرونشمنٹ. ٹھیک ہے. حروف تعجب ایسٹرونشمنٹ. حروف تعجب وہ حروف ہیں جو حیرانگی اور پریشانی کے موقع پر بولے جائے. پریشانی کے موقع پر بولے جائے یعنی حروف تعجب گئے تم حروف یم حیرانی یم سات حیرانگی گژھِ یا یم سات پریشانی آسہِ تمہِ ساتہٕ ین بولنہٕ تتھ ونو أسۍ حروف تعجب. مثلاً أسۍ وٕچھو کُنہِ ساتہٕ کانٛہہ تیُتھ چیٖزا یعنی کانٛہہ اِنسان وٕچھون یس واریاہ پریشٲنی آسہِ یعنی بٮ۪مار آسہِ یا تیُتھ کٔنۍ تمہِ انداز آسہِ یعنی یتھ منٛز اسہِ کیٛاہ گژھِ یتھ منٛز أسۍ کرو حیرانگی ہُنٛد یا پریشٲنی ہُنٛد اظہار أسۍ ونو اللہ اکبر یا أسۍ ونو اللہ اللہ یا أسۍ وٕچھو کانٛہہ چیٖز یُس تحصُر نٮ۪بر آسہِ لا حول ولا قوت الا یا أسۍ ونو کانٛہہ اِنسان وٕچھون سُہ آسہِ واریاہ تھوٚد حیران گژھو أسۍ کیٛاہ ونو سبحان اللہ کیا قد ہے یا أسۍ وٕچھو کانٛہہ خوٗبصوٗرت آسہِ سبحان اللہ کیا شان ہے. یعنی یم گٔے تعجبٕچ کتھ پریشٲنی ہٕنٛز کتھ یتٕچ پریشٲنی آسہِ یا یتٕچ تعجب آسہِ تتٕچ چھُ حروف تمن چھُ أسۍ ونان حروف تعجب. ٹھیک ہے. انشاءاللہ الرحمن وقت ہو گیا. کل ہم حروف تعجب سے آگے پڑھیں گے یعنی اس میں ہم حروف ندا پڑھیں گے اور حروف اعجاب پڑھیں گے وغیرہ وغیرہ. انشاءاللہ الرحمن موقع ملا تو کل انشاءاللہ ضرور ملیں گے. باقی شکریہ. السلام علیکم.